बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, बहुत अच्छी खबर। सबसे पहले प्रूफ देखें और उसके बाद आपको मज़ीद जो डिटेल होंगी वो दूंगा। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से आपके सामने मैंने प्रूफ रखने हैं। यहाँ पर पहली किस्त का बाकायदा आगाज़ कर दिया गया है और साथ में यहाँ पर बताता चलूँ, सोमवार से लेकर आप जुमे तक 9 बजे से 2 बजे तक जाकर अपनी जो किस्त है वो वसूल कर सकते हैं। यहाँ पर ये भी आपको बताते चलें कि 8171 से बच्चों के पैसों के मैसेज भी आना शुरू हो चुके हैं। जिन बच्चों ने तालीमी वज़ाइफ के लिए अप्लाई किया हुआ था, जिनका इंदराज हुकूमत की जानिब से किया गया था, उन बच्चों के तालीमी वज़ाइफ भी आना शुरू हो चुके हैं और अभी आप लोग चेक कर सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ पर आपको कुछ प्रूफ दिखाना चाहता हूँ, उसके बाद बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में जो नई तब्दीलियाँ की गई है उसके हवाले से बात करेंगे और मुकम्मल मालूमात आप लोगों को देंगे। तो सबसे पहले आप स्क्रीन पर आ जाएं। स्क्रीन पे यहाँ पर आप देख सकते हैं ये 8171 का पोर्टल है जिसके ज़रिए हम पैसे चेक करते हैं। यहाँ पर मैंने यहाँ पर एक दोस्त ने कहा था कि आप मुझे यहाँ पर बताएं कि मेरे बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के पैसे आ चुके हैं या नहीं आए। तो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है यहाँ पर हुकूमत की तरफ से जो 8171 का पोर्टल था, इसको चेक करने के बाद यहाँ पर ये जो स्टेटस है जो स्क्रीन पे आपको नज़र आ रहा है ये शो हो रहा है। इस बंदे के जो पैसे हैं वो 18,500 रुपये आए हैं। अब एक और आपको यहाँ पर प्रूफ दिखाता हूँ। ये कमेंट्स में एक भाई ने CNC नंबर सेंड किया था और उसने कहा था कि आप हमें यहाँ पर चेक करके दें कि हमारे पैसे आए हैं या नहीं आए। तो इसको चेक किया, इसका जो स्क्रीन शूट है वो भी आप स्क्रीन पे देखें। तो इस भाई के भी यहाँ पर 27,000 रुपये आए हैं और मैं यहाँ पर आपको 8171 का जो मैसेज है वो भी दिखा देता हूँ। ये देखें, आपको स्क्रीन पे जो मैसेज नज़र आ रहा है ये 8171 का मैसेज है और यहाँ पर बताया जा रहा है कि आपकी जो पेमेंट है वो यहाँ पे 16,000 रुपये आ चुके हैं बाशमूल तालीमी वज़ाइफ। तो अगर इन्होंने नहीं वसूल की तो ये अब जाएंगे कैंप साइट पे जो हुकूमत की जानिब से लगाई गई है और वहाँ से जाकर अपनी जो पेमेंट है वो वसूल कर लेंगे। तो इसी तरीके से ये सबूत दिखाने का मकसद ये था कि आपको पता चल जाए कि हुकूमत की तरफ से इस वक्त बड़ी तादाद में लोगों के जो पैसे हैं वो भेजे जा रहे हैं। लेकिन बहुत सारी ख़वातीन जब सेंटर पर जाती हैं तो वहाँ पर जाकर उनको एक परेशानी लाहक होती है कि पोर्टल पे उनको आहल कर दिया गया, यानी कि 8171 से उनको आहल कर दिया गया है तो फिर पैसे नहीं मिल रहे। तो ये मैं आपको क्लियर कर दूं, जब आप 8171 के पोर्टल पर अपडेट हो जाते हैं, आपका रिकॉर्ड शो हो जाता है, तो उसका मतलब ये होता है कि हुकूमत की तरफ से जो आपकी पेमेंट है वो बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी गई है। इनके बैंक अकाउंट में पेमेंट आपके जा चुकी होती है। लेकिन कुछ ख़वातीन के साथ ये मसला बनता है कि मिसाल के तौर पे आज हुकूमत ने डाटा अपडेट किया उनका और वो आज ही चेक कर रहे हैं और उसके बाद कल वो सेंटर चले जाते हैं और वहाँ जाकर पेमेंट के लिए अप्लाई करते हैं, टोकन वगैरह लेते हैं, लाइन में खड़े रहते हैं सारे दिन और उसके बाद जब बारी आती है तो पता चलता है कि आपकी पेमेंट आ चुकी है लेकिन अभी आपको मिलेंगे नहीं। और वो ये बात भी कहते हैं कि उसकी वजह क्या है कि आपका जो फेज़ है वो अभी स्टार्ट नहीं हुआ। उसकी वजह यह कि हुकूमत ने जितनी भी पेमेंट है इसको 4 फेजेस में रखा है, पहला फेज़, दूसरा, तीसरा और चौथा फेज़। 4 जो फेज़ है उनमें स्टेप बाय स्टेप करके जो पेमेंट है वो ट्रांसफ़र की जाती है आप तक और जब आपका नाम आता है तभी हुकूमत की तरफ से आपको जो पैसे हैं वो दिए जाते हैं। तो इस वक्त बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से अगर हम बात करें और देखें तो मुल्क भर में हुकूमत की तरफ से बहुत बड़ी तादाद में कैंप साइट लगाई गई है। यहाँ पे जो एक ज़िला है उसकी मैं आपको बता देता हूँ, एक ज़िले के अंदर 24 कैंप साइट लगाई गई हैं और वो ज़िला है मुजफ्फरगढ़ का। तो आप भी अगर बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पैसे लेना चाहते हैं या इस प्रोग्राम में रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो आपके लिए अब भी सुनहरी मौका है, आपको अब भी पेमेंट मिल सकती है। अगर आप ये मौका गंवा देंगे तो आगे जो हुकूमत प्रोग्राम लेकर आ रही है उनमें भी आपको जगह नहीं मिलेगी। तो कोशिश करें तमाम भाई तमाम बहनें जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से इमदाद लेना चाहते हैं वो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का जो दफ्तर है उसमें जाके विज़िट करें, वहाँ जाकर अपनी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवाएं ताकि उनको यहाँ से पैसे मिल जाए। इसके साथ ही यहाँ पे एक और इशू आ रहा है और इशू ये है कि जैसे कि मैंने आपको बताया कि फ़ीस की वजह से आपकी पेमेंट रोक ली जाती है और इसके अलावा बच्चों के तालीमी वज़ाइफ में एक बहुत बड़ी रुकावट आ रही है
اور بچوں کے تعلیمی وظائف میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ آپ لوگوں کی اپنی غلطیاں ہیں۔ وہ وجہ یہ ہوتی ہے کہ اب کچھ یہاں پہ جو دوست ہیں ان کو پیمنٹ نہیں ملی، اور انہوں نے میرے پاس چکر لگایا، انہوں نے کہا کہ آپ ہمیں بتائیں کہ ہمیں پیمنٹ نہیں مل رہی، تو اس کا کوئی ایسا سورس بتا دیں کہ ہمارے پیسے یہاں پر مل جائے۔ تو یہ دیکھیں، جب بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کی طرف سے پالیسی بنائی گئی ہے اس کو آپ نے فالو کرنا ہے، اس کے مطابق آپ نے چلنا ہے، اس کے مطابق بچوں کا اندراج کروانا ہے۔ سب چیزیں آپ ویسے بھی کرتے ہیں لیکن اس کے بعد پیمنٹ نہیں آتی، تو اس میں سب سے بڑی مسٹیک آپ کی یہ ہے کہ جب آپ کسی بھی جگہ سے پیسے لے رہے ہوتے ہیں یا کہیں بھی کام کرتے ہیں تو پیسے لے رہے ہوتے ہیں، تو اس کی ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہوتی ہیں، ان کو فالو کرنا ہوتا ہے، اور وہ آپ لوگوں کو پوری پتہ نہیں ہوتی۔ آپ جس طریقے سے جن بچوں کے تعلیمی وظائف سب سے زیادہ رکے ہیں نا پاکستان میں اس وقت، سب سے زیادہ صرف ان کی ایک ہی مسٹیک ہے، اور وہ کامن مسٹیک ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ اگر آپ نے بھی یہ غلطی کی ہے نا، اس کو بہتر کر لیں تو آپ کو نیکسٹ ایسا کوئی مسئلہ نہیں آئے گا۔ اور وہ سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ جب بچہ آپ کا پاس ہو جاتا ہے، اگلی کلاس میں پروموٹ کر دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، وہ اگلی کلاس میں چلا جاتا ہے۔ جب سکول سیم ہو تو یہ ایشو نہیں بنتا، کیونکہ وہ اسی سکول میں موجود ہوتا ہے، ٹیچر وہاں پہ موجود ہوتے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ جی بچہ پروموٹ ہو گیا اور یہ یہاں پر موجود ہے، اور وہ بچے کو چیک کروا دیتے ہیں، مانیٹرنگ والے وہاں پر دیکھ لیتے ہیں اور اس کی جو حاضری ہے وہ لے کر چلے جاتے ہیں، بس اس کا ریکارڈ دیکھتے ہیں 70% حاضری ہے، اور چلو جی اس کو اہل کر دیا اور اس کا جو وظیفہ ہے وہ بھیج دیا۔ لیکن جو بچہ سکول ہی تبدیل کر گیا، چاہے وہ دوران کلاس چلا گیا یا پھر وہ پاس ہو کے اگلی کلاس میں چلا گیا، تو اس وقت آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ اس کا جو ڈیٹا ہے اس کو اپڈیٹ کروائیں اور بتائیں کہ جو بچہ ہے وہ پاس ہو گیا ہے اور وہ اگلی کلاس میں چلا گیا ہے، اور اگلی کلاس یہاں پر لگ نہیں سکتی۔ مثال کے طور پہ پرائمری سکول ہے تو وہاں پر 5 کلاس تک ہی بچے بیٹھے ہوں گے، 6 کلاس کے لیے وہ آگے ایڈمیشن لیتے ہیں، تو ان کو بتائیں کہ وہ 6 کلاس میں ہو چکا ہے اور وہ اس جگہ پر موجود ہے، اور وہاں کا جو مانیٹرنگ آفیسر ہے یا تعلیمی جو ادارہ ہے اس سے آپ جا کے ملیں اور اس کا جو ریکارڈ ہے وہاں سے فارورڈ کروائیں، تاکہ جب یہ ریکارڈ اسکول سے آگے فارورڈ ہوگا تو اس کے بعد جب بھی مانیٹرنگ والے آئیں گے تو آپ کے بچے کو وہاں پر چیک کریں گے۔ اب وہ چیک کرتے رہتے ہیں پہلے والے سکول میں، وہاں پر بچہ موجود نہیں ہوتا، ہر بار ایبسینٹ لگ جاتی ہے، یا پھر وہ مانیٹرنگ والے خالی جو ڈبہ ہے وہ چھوڑ دیتے ہیں، تو اس کی حاضری فل اپ نہیں ہو پاتی، اور اس کی وجہ سے بڑی تعداد میں بچوں کو یہاں پر تعلیمی وظائف میں رکاوٹ محسوس ہوئی۔ تو اس کی جو اپڈیٹ ہے وہ کرنا لازمی ہے، اور یہاں پہ مانیٹرنگ والے تو اب کوشش کر رہے ہیں کہ ہمیں اگر اس طرح سے پتہ چلتا ہے تو دوسرے مانیٹرنگ والا جو ہے دوسرے علاقے میں ہوتا ہے تو اس کو کہہ دیتے ہیں کہ وہ چیک کر لیں، وہ اگر اس اسکول میں آ رہا ہے تو اس طریقے سے کوشش تو کی جا رہی ہے، لیکن آپ بھی اپنی کوشش کریں۔ جب آپ کلاس چینج کرواتے ہیں، بچے کی اگلی کلاس میں جاتا ہے، اسکول تبدیل کرتا ہے، تو اس صورت میں آپ نے بچے کی حاضری دینے کے لیے مانیٹرنگ والے کو کوشش کرنی چاہیے، اور اس کے لیے صرف ایک بار کوشش کرنی ہے کہ اس کا آپ ریکارڈ فارورڈ کروا دیں تاکہ وہ اپڈیٹ ہو جائے سینٹر سے۔ اسکول جا کے آپ یہ پرنسپل سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، وہ بھی اس میں آپ کی جو ہیلپ ہے وہ کرے گا، اور یہ ریکارڈ آپ نے فارورڈ کروانا ہوتا ہے NSER کے آفس میں، یا مانیٹرنگ والا جو ہوتا ہے اس کو بتانا ہوتا ہے کہ یہ جو بچہ ہے پیچھے پروموٹ ہو کے اب اس کلاس میں آیا ہے یا پاس ہو کے اس کلاس میں آیا ہے۔ تو یہ والی صورتحال ہے، اور اس کے بعد اب جو قسط مل رہی ہے یہ آپ کو مل رہی ہے پیچھے والی، سٹل دسمبر 2024 والی، ٹھیک ہے، اور جو نئی قسط ہے یہ آپ کو ملے گی مارچ اور اپریل میں، یعنی کہ ابھی مزید آپ کو 1 منتھ اور ویٹ کرنا پڑ سکتا ہے۔ اس کے بعد 13,500 روپے کی جو قسط ہے وہ آپ لوگوں کو ملنا شروع ہو جائے گی، اور 8,171 سے جو بچوں کے پیسے اس وقت آ رہے ہیں وہ 2 قسطیں ہیں جو کہ انشاءاللہ آپ لوگوں کو حکومت کی طرف سے بہت جلد مل جائے گی، اور اس کے میسیج بھی آ رہے ہیں، اور پورٹل پر اگر آپ اپنا سٹیٹس چیک کرنا چاہتے ہیں تو وہاں پر بھی چیک کر لیں، اس کو بھی حکومت نے اپڈیٹ کر دیا ہے۔